अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन ताहिरीन अल मअसूमीन अल्लज़ीना अज़हबल्लाहु अन्हुमुर रिज्स व तहहरहुम तत्हीरा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। अज़ीज़ान मोहतरम, शिया उलमा के हालात ज़िंदगी में मौजूद ऐसे नायाब वाक़यात हम आपकी खिदमत में नक़ल कर रहे हैं कि जिन वाक़यात से हमें दर्स मिलता है, हम इन वाक़यात से कुछ सीखते हैं और इस बात को मालूम करते हैं कि कैसे उन्होंने हज़रात अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की सीरत व तालीमात पर अमल किया, हज़रात अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की सीरत व तालीमात पर यकीन किया और इसी यकीन की बुनियाद पर ख़ुद मदारिज आलिया तय किए। आज जिस शख्सियत से वाक़या लेकर आया हूँ, इनका नाम है हुज्जतुल इस्लाम अहमद बहिश्ती। ये वो बहिश्ती नहीं है कि जो इनक़िलाब इस्लामी में एक बहुत ही मारूफ़ और मशहूर शख्सियत हुए और फिर ईरान के चीफ़ जस्टिस बने और पार्लियामेंट का जो ब्लास्ट हुआ था जिसमें वो स्पीकर के किरदार अदा कर रहे थे और शहीद हो गए। ये वो बहिश्ती नहीं है। हुज्जतुल इस्लाम बहिश्ती ईरान के एक ख़तीब हैं, एक वाइज़ हैं, एक मुक़र्रिर हैं। मुहर्रमुल हराम की मजालिस अज़ा से ख़िताब किया करते हैं और ये इस वाक़े को अपने एक नहायत ही मोरद एतमाद दोस्त के सामने बयान कर रहे हैं। वाक़या इस तरह से है कि कहते हैं कि माह मुहर्रमुल हराम के दूसरे अशरे के लिए मुझे ख़िताब करने की दावत मिली कि मैं अशरा सानी माह मुहर्रमुल हराम का पढ़ूँ। लिहाजा बाकायदा उस अशरे को पढ़ने के लिए मैं मस्जिद में जाता और वहाँ जाकर रोज़ाना की बुनियाद पर मजलिस अज़ा से ख़िताब करता। फरमाते हैं कि एक रोज़ जब मैं मजलिस अज़ा से ख़िताब करने के लिए उस मस्जिद में जाता हूँ तो क्या मुशाहिदा करता हूँ कि मस्जिद में कोई मौजूद नहीं है। बिल्कुल मस्जिद वीरान पड़ी है, खाली है। हत्ता वो शख्स के जो मस्जिद की खिदमत करता है और मस्जिद का खादिम है और उसकी ज़िम्मेदारी है कि मस्जिद का दरवाज़ा खोले, मस्जिद का दरवाज़ा बंद करे, मस्जिद में चाय के लिए चूल्हे को रोशन करे और चाय तैयार करे और जब चाय तैयार हो जाए तो उसे मोमिनीन में और अज़ादारों में तकसीम करे। वो शख्स भी मस्जिद में मौजूद नहीं है और मस्जिद का दरवाज़ा खुला है, कोई शख्स मस्जिद में नहीं है। सबसे पहले मैं तो नहायत ताज्जुब करता हूँ कि मजलिस का वक्त है और मुझे ख़िताब करना है और इस मजलिस में और इस मस्जिद में कोई भी मौजूद नहीं है। अब अगर मैं यहाँ से वापस चला जाता हूँ तो ये अच्छी बात तो नहीं है। मुझे दावत दी गई है कि मैं यहाँ एक अशरा जो मुहर्रम का अशरा सानी है वो मैं ख़िताब करूँ। अगर ख़िताब किए बग़ैर चला जाऊँ तो ये वादा खिलाफ़ी है और अगर ख़िताब करूँ तो यहाँ कोई बंदा ही नहीं है जिसके सामने मैं ख़िताब करूँ। अब मुझे क्या करना चाहिए? कहते हैं कि नहीं, चूँकि मैंने वादा किया है कि मैं अशरा सानी इस मस्जिद में ख़िताब करूँगा, लिहाजा मुझे ख़िताब करना चाहिए। लिहाजा चले जाते हैं मिंबर पर और अपनी आदत के मुताबिक, जैसा इनकी रोज़ाना की रूटीन हुआ करती है, ये बाकायदा खुतबे से मजलिस का आगाज़ करते हैं। हज़रात अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की अखलाकी अहादीस जो इनकी रूटीन होती है, उन अहादीस को बयान करते हैं, अहादीस की तशरीह करते हैं और फिर मजलिस के आखिर में हज़रात अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के मसाइब को बयान करते हैं। इनकी रूटीन ये हुआ करती थी कि जब ये मसाइब पढ़ा करते थे तो लोगों के साथ ख़ुद भी ये बुलंद आवाज़ में धाड़े मारकर रोया करते थे। आज मस्जिद में कोई मौजूद नहीं है, लेकिन ये मसाइब अपनी उसी रूटीन में और उसी अंदाज़ में और उसी वजद में ये हज़रात अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के मसाइब को बयान कर रहे हैं, मज़लूमियत को बयान कर रहे हैं कि अचानक इस मस्जिद से रोने की आवाज़ें बुलंद होना शुरू हो जाती हैं। ख़तीब हुज्जतुल इस्लाम अहमद बहिश्ती भी बुलंद आवाज़ से गिरिया कर रहे हैं और मस्जिद में भी ऊंचे आवाज़ से रोने की आवाज़ें आ रही हैं। ऐसे में कुछ अफराद इस मस्जिद के बाहर से गुज़रते हैं
تو مسجد کے اندر سے مجلس عزا اور رونے کی آواز انہیں سنائی دیتی ہے۔ یہ لوگ مسجد کے اندر آتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ مسجد میں کوئی نہیں ہے، بالکل مسجد خالی ہے۔ خطیب منبر پر بیٹھا ہے، مجلس عزا سے خطاب کر رہا ہے، خطیب بھی رو رہا ہے اور مسجد کے کونوں سے بھی رونے کی آوازیں آ رہی ہیں، جبکہ کوئی فرد اور کوئی انسان نظر نہیں آ رہا۔ نہایت ہی تعجب میں مبہوت ہو جاتے ہیں، حیران و پریشان ہو جاتے ہیں کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ مجلس ختم ہوتی ہے، خطیب محترم خطاب کر کے جب مسجد سے باہر نکلنا چاہتے ہیں تو راستے میں ان دو افراد کو کھڑا دیکھ کر انہیں بھی سلام کرتے ہیں اور باہر نکلنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن یہ لوگ خطیب کا راستہ روک لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ مولانا آپ جو باہر تشریف لے جا رہے ہیں اس سوال کا ہمیں جواب تو دے دیں کہ اس مسجد سے رونے کی آوازیں کیوں آ رہی تھیں اور کون تھا جو اس مسجد میں رو رہا تھا، جبکہ ہمیں کوئی شخص نظر تو نہیں آیا۔ تو تھوڑی دیر تو خطیب محترم نے غور و فکر کیا اور پھر عاجزانہ انداز میں کہا کہ شاید یہ ملائکہ کی آواز ہو اور وہ گریہ کر رہے ہوں۔ در واقع خطیب محترم نے عاجزی سے کام لیا۔ حقیقت میں حضرات اہل بیت علیہ السلام ایسی مجالس عزا میں آتی ہے۔ حضرات اہل بیت حضرت سید الشہداء کی عزا کی محافل کو بہت پسند کرتی ہیں اور بہت محبت کرتی ہیں ان مجالس عزا سے۔ کیوں نہ محبت کریں؟ حضرات اہل بیت کا خاندان اس قدر عظیم خاندان ہے، اس قدر اسلام پر اس خاندان کے احسانات ہیں، اور کیا مظلومیت ہوئی، کس مظلومیت سے اس خاندان کو ذبح کیا گیا، قطع کیا گیا کربلا کے میدان میں، کہ حضرت ثانیہ زہرا جب بھائی سے آخری دفعہ رخصت ہونے کے لیے آتی ہیں تو بھائی کے لاشے کو اوپر پہنچتی ہیں، کس مشکل سے پہنچتی ہیں، ہاتھ بندھے ہوئے ہیں لیکن خود کو اونٹ سے گرا دیتی ہیں، اور کس طرح سے کشاں کشاں خود کو بھائی کے لاشے تک پہنچاتی ہیں، بھائی کے لاشے کو ہاتھ میں اٹھاتی ہیں اور خداوند متعال کے حضور دعا کرتی ہے کہ اللہم تقبل منا ھذا القربان القلیل، اے میرے پروردگار اس قلیل سی قربانی کو زینب کی طرف سے قبول فرما، اور پھر بھائی کی کٹی ہوئی رگوں کا بوسہ لے کر کہتی ہیں صلی علیک ملیک السماء ھذا حسین مرمل بالدماء مقطع الاعضاء مسلوب العمامت والرداء، اے میرے پروردگار محمد مصطفیٰ پر درود و سلام بھیج، یہ حسین ابن علی ہے کہ جس کے اعضاء کٹے ہوئے ہیں، جس کا امامہ اور ابا چھین لی گئی ہے، جسے نہایت ہی بے دردی کے ساتھ شہید کر دیا گیا ہے۔ الا لعنت اللہ علی قوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ خداوند متعال ہماری اس مختصر سی مجلس کو، مختصر سے گفتگو کو، مختصر سے ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے۔ خداوند متعال ایام عزا ہیں، رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شہادت کا دن تھا، حضرت امام حسن مجتبیٰ کی شہادت کا دن تھا۔ خداوند متعال تمام عزاداروں کی عزاداریاں قبول کرے۔ خداوند متعال تمام عزاداروں کو مزید یہ توفیق عطا کرے کہ وہ آئندہ سال بھی اور آئندہ ایام عزا میں بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، عزاداریاں کریں اور حضرات اہل بیت علیہ السلام کی تعلیمات کو سیکھیں، ان کو احیاء کریں، ان پر عمل کریں اور آگے آئندہ نسلوں تک ان مجالس عزا کو اور ان پروگراموں کو احسن انداز میں منتقل کریں۔ امام زمان کے ظہور کی تعجیل کے ساتھ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرج قائم آل محمد۔